अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एक मर्तबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जंगल में जा रहे थे कि एक शख्स उनके साथ चल पड़ा। जंगल में एक जगह गहरे घड़े में हड्डियों का ढेर पड़ा था। वो आदमी हड्डियों का ढेर देखकर रुक गया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कहने लगा, ए रूहुल्लाह, वो क्या इसमें आज़म है जिसे पढ़कर आप मुर्दों को जिंदा फरमाते हैं? मुझे भी वो इसमें आज़म सिखा दीजिए ताकि इन बुसीदा हड्डियों में जान डाल सकूं। इस अहमक की ये बात सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खामोश हो जाओ, तेरी जुबान इस इस्म के लायक नहीं। वो आदमी बज़िद हुआ और कहने लगा, बहुत अच्छा, अगर मेरी जुबान इसमें आज़म के लायक नहीं तो फिर आप ही इन हड्डियों पर पढ़कर दम करें। उसने यहाँ तक अपनी बात पर इसरार किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सख्त मुताज्जब हुए और दिल में कहा, इलाही, ये क्या वेद है? इस अहमक को इतनी जिद किस लिए है? ये अपने मुर्दे को भुलाकर दूसरे मुर्दे को जिंदा करने की फिक्र में है। हक ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल की कि इसमें हैरत की क्या बात है। हमाकत को हमाकत ही की तलाश होती है और बदनसीबी बदनसीबी ही का घर ढूंढती है। कांटों का उगना उनकी बोई जाने की औज़ है। इतने में इस बेवकूफ़ ने फिर से इन हड्डियों पर इसमें आज़म पढ़कर दम करने का तकाजा किया और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसे समझाने की कोशिश की तो वो बोला, ए रूहुल्लाह, अब आप भी अपना मौजज़ा दिखाने में बखल से काम लेने लगे हैं। आपकी ज़ुबान मुबारक में पहले सी तासीर नहीं रही होगी। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन हड्डियों पर इसमें आज़म पढ़कर दम किया। आन की आन उन हड्डियों में हरकत पैदा हो गई। क्या देखता है कि एक हैबतनाक शक्ल का शेर उसने गर्ज कर चुस्त की और बेवकूफ़ शख्स को लम्हा भर में चीर फाड़ कर बराबर कर दिया, यहाँ तक कि खोपड़ी भी पाश पाश कर डाली। इसका खौल ऐसा खाली हुआ जैसे इसमें कभी बेजा था ही नहीं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये तमाशा देखकर हैरान हुए और शेर से पूछा, ए जंगल के दरिंदे, तूने इस शख्स को इतनी तेज़ी से क्यों चीर फाड़ डाला? शेर ने जवाब दिया, इस वजह से कि इस अहमक ने आपको खफा कर दिया था और आपकी तौहीन पर उतर आया था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तूने इसका गोश्त क्यों ना खाया और खून क्यों ना पिया? शेर ने कहा, ए पैगंबरे खुदा, मेरी किस्मत में अब रिज्क नहीं है। अगर इस जहान में मेरा रिज्क बाकी होता तो मुझे मुर्दों में दाखिल ही क्यों किया जाता। इसी तरह का एक और वाक़या है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे और आपके साथ आपके कुछ हवारी भी थे। उन्होंने रास्ते में एक खोपड़ी देखी तो हवारियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आपको अल्लाह ताला ने मुर्दों को ज़िंदा करने की नेमत से नवाजा है, तो आप इस खोपड़ी को ज़िंदा होने को कहिए और इसमें रूह फूंकने का कहिए ताकि हम इसकी ज़िंदगी से कुछ सबक सीख सकें। इस पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कुछ हटकर खड़े हो गए और आपने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह, तू अपने हुक्म और इरादे से इस खोपड़ी में जान डाल दे और इसे ज़िंदा कर दे। चुनाचे आपकी दुआ कबूल हुई और इस खोपड़ी में रूह आ गई और वो कहने लगी कि अल्लाह ने मुझे आपके लिए ज़िंदा किया है, तो पूछिए आप मेरे मुतल्लिक क्या पूछना चाहते हैं? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तू बता कि तू कौन सी शख्सियत है? उसने कहा, मैं बादशाह था। आपने पूछा कि तेरी उम्र कितनी थी और तू कितना अरसा जीता रहा? तो उसने कहा कि मैं 1000 साल जिंदा रहा और मेरी 1000 औलादें हुई। इस पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, तू कैसा बादशाह था? तो उसने जवाब दिया, मैं एक जालिम बादशाह था। मैं इस दुनिया को फतह कर लेना चाहता था और मैं इसमें किसी हद तक कामयाब भी हो गया था। हज़ारों शहर फतह किए, हज़ारों शहर ब्लॉक किए और हज़ारों इंसान कत्ल किए। मैंने इस दुनिया को पाने में कोई कसर न छोड़ी और मौत के वक़्त मुझे इसमें से कुछ काम न आया।
نہ 1000 سال کی زندگی، نہ مال، نہ دولت، نہ شہرت، نہ شان و شوکت۔ آخر میں جان گیا کہ اصل دولت تو زہد و تقویٰ ہے۔ یہ کہہ کر وہ کھوپڑی خاموش ہو گئی اور حواری اس سوچ میں ڈوب گئے کہ ہمیں بھی زندگی خدا کے حکم کے مطابق گزارنی چاہیے۔ ناظرین گرامی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت سے معجزات سے نوازا تھا، جس میں ایک معجزہ ان کا یہ تھا کہ آپ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا راستے میں کہیں سے گزر ہوا، ان کے کچھ حواری بھی ان کے ساتھ تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہاں پر ایک کھوپڑی پڑی ہوئی ہے۔ پھر آپ نے اس کھوپڑی کو اٹھایا اور اس کے کان کے سوراخ میں انہوں نے کچھ ڈالنا چاہا، لیکن اس میں وہ چیز داخل نہیں ہوئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کھوپڑی کو زور سے پھینک دیا۔ پھر آگے بڑھے، ایک اور کھوپڑی آپ کو نظر آئی۔ اس کھوپڑی کو اٹھایا اور اس میں بھی انہوں نے کوئی چیز کان کی طرف سے گھسانی چاہی، تو وہ اندر گھس گئی اور دوسری طرف سے نکل گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کھوپڑی کو بھی زور سے پھینک دیا اور پھر اس کے بعد ایک اور کھوپڑی ملی، اس کھوپڑی کو بھی اٹھایا، پھر اس میں بھی کچھ داخل کیا تو ایک کان میں وہ چیز گھس کر اندر رہ گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو بوسہ دیا اور پھر ادب سے لے جا کر ایک جگہ دفن کر دیا۔ آپ کے حواریوں نے پوچھا کہ اے روح اللہ، یہ کیا ماجرا ہے کہ ایک کھوپڑی کو آپ نے دیکھا تو پھینک دیا، ایک کھوپڑی کو دیکھا تو اس کو بھی پھینک دیا، پھر تیسری کھوپڑی اٹھائی اور پھر دیکھا، بوسہ دیا، لے جا کر دفن کر دیا، آخر یہ کیا قصہ ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پہلی کھوپڑی وہ ہے جس کے کان میں کوئی حق بات گھستی ہی نہیں تھی۔ یہ اتنا بڑا کافر تھا کہ اللہ کے پیغمبر اس کے پاس آتے تھے، اللہ کی باتیں جب بھی اس کو سنائی جاتی تھیں، لیکن اس کے دل میں اتنی سختی پیدا ہو گئی کہ اس سختی کا اثر کانوں پر بھی ہو گیا، اس لیے کان اس بات کو سنتے ہی نہیں تھے۔ اس لیے میں نے اس کھوپڑی کو اٹھا کر پھینک دیا کہ یہ قابل تعظیم و تکریم نہیں ہے، بلکہ یہ تو قابل توہین ہے، قابل تذلیل ہے۔ دوسری کھوپڑی ملی، وہ مومن کی کھوپڑی تھی۔ وہ مومن تھا، مانتا بھی تھا اور سنتا بھی تھا، لیکن ایک طرف سے سن کر دوسری طرف سے نکال دیتا تھا۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ جس چیز کو میں نے اس کے کان میں داخل کیا تھا وہ بھی ایک طرف سے داخل ہو کر دوسری طرف سے نکل گئی۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین کی باتیں سنتا تھا، لیکن وہ دل میں نہیں اترتی تھی، اور اس کا دل اس قدر سخت تھا کہ اللہ کے احکام تو اسے سنتے تھے، لیکن دل اس کا قبول نہیں کرتا تھا۔ ہم میں سے بھی کتنے ایسے ہوں گے کہ قرآن سنتے ہیں، حدیث سنتے ہیں، مسائل سنتے ہیں اور دین کی باتیں سنتے ہیں، لیکن وہ ادھر سے سنتے ہیں اور ادھر سے نکال دیتے ہیں، دل کے اندر گھسنے والا سوال پیدا ہی نہیں ہوتا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے اس کو بھی قابل تعظیم نہیں سمجھا، اس لیے اس کو وہیں پھینک دیا۔ اور جو تیسری کھوپڑی ملی تھی، یہ مومن کامل کی کھوپڑی تھی۔ مومن بھی تھا، مومن کامل بھی تھا، مگر جو کمال اس کے اندر تھا، انبیاء کی باتیں، اللہ کے دین کی باتیں سنتا تھا، لیکن ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالتا نہیں تھا، بلکہ ایک کان سے سنتا تھا اور دل کے اندر اتار لیتا تھا۔ اسی لیے جب میں نے اس کے کان میں وہ چیز ڈالی تو وہ اندر رہ گئی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے بھی بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان تمام بہن بھائیوں کی جائز تمنائیں، خواہشیں اور حاجتیں اللہ پاک پوری فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔